ग्रीन लालपुर का ख्वाब, ग्रीन बेल्ट्स और पार्क्स होंगे साफ। फैसलाबाद शहर के दाखिली रास्ते भी होंगे दीदा से। पीएचए का शहर का मास्टर प्लान बनाने का फैसला। प्लान के मुताबिक शहर में मौसमी हालात के मुताबिक पौधे लगाए जाएंगे। फैसलाबादियों के लिए अच्छी खबर, सार्फिन को वासा दफ्तर के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। तमाम मसाइल हल होंगे घर की दहलीज पर। शिकायत के अजाले के लिए जदीद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का प्लान। वासा ने सार्फिन के लिए ऑनलाइन कंप्लेन दर्ज कराने की सहूलत मुतारिफ करा दी। फैसलाबाद शहर की नई हदबंदियां भी रायगां। शहर में शामिल होने वाली 12 नई यूनिवर्सिटीज की मसाइल जूं के तूं। FWMC की हदूद बढ़ी, फंड्स और मशीनरी की तादाद न बढ़ सकी। MD काशिफ आवान कहते हैं कि जब तक फंड्स नहीं मिलेंगे मज़कूरा यूसीज में सफाई नहीं कर सकते। वज़ीर आला पंजाब का ऐलान, फंड्स का इजरा भी हुआ मगर फैसलाबाद कश्मीर पुल अंडरपास का एक हिस्सा ताहाल गैरफाद। 1 अरब 28 करोड़ रुपए का मंसूबा फंड्स फराहमी की ताखीर के बायस लटक गया। मंसूबा अक्टूबर 2019 में मुकम्मल होना था, अक्टूबर 2020 में भी मुकम्मल होना नामुमकिन। राहगीर जल्द सैलाब ज़दा इलाकों में निज़ाम जिंदगी बहाल न हो सका। झंग की 60 आबादियों में बिजली की फराहमी 7 रोज से मुअत्तल। बेस्को ने पानी कम होने पर बिजली बहाल करने की यकीन दहानी करा दी। भवाना में सैलाबी रेला तबाही मचा गया, सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब आ गईं। चिन्योट में बारिशों के नुकसानात का जायजा लेने के लिए सर्वे का फैसला। मुतासरा इलाकों में अगले हफ्ते से फसलों के नुकसान का जायजा लिया जाएगा। झंग के 87 सरकारी स्कूल सैलाबी पानी से भर गए। अहमदपुर सयाल और शोरकोट के स्कूल सबसे ज्यादा मुतासिर। प्राइमरी, मिडल, हाई और हायर सेकेंडरी स्कूल में पानी दाखिल। सीईओ एजुकेशन की स्कूल सरबराहान को स्कूल की देखभाल की हिदायत। टोबा टेक्सिंग की ज़िला इंतजामिया मुमकिन सैलाब से निमटने के लिए अलर्ट। डिप्टी कमिश्नर टोबा उमर जावेद की ज़ेर सदारत इजलास में मुतल्लिका महकमों को तमाम इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत, जबकि डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद ने कमालिया में दरियाए रावी का जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर इरफान हंजरा ने इंतजामात पर डिप्टी कमिश्नर को ब्रीफ किया। एक तरफ बारिश, दूसरी तरफ नाकिस सीवरेज सिस्टम। टोबा में केनाल रोड पर भी गटर उबलने लगे, गंदा पानी सड़कों पर आ गया। गोजरा का मोहल्ला न्यू इकबाल टाउन बुनियादी सहूलियात से महरूम। कमालिया मोहल्ला बहलूल की सड़क तामीर के चंद दिन बाद ही बारिशी पानी की नजर हो गई। जड़ावाला वाना के मरकजी कब्रिस्तान में बारिश के पानी से कब्रें बैठ गई। अहमदपुर सयाल शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का पानी जमा। मोहल्ला नवाज शरीफ खान में 4 रोज बाद भी बारिशी पानी ना निकाला जा सका। यूटिलिटी स्टोर्स अपनी अफादियत मुकम्मल तौर पर खोने लगे। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स चीनी और दालों से महरूम। कुकिंग ऑयल और घी की दस्तयाबी भी यकीनी नहीं बनाई जा सकी। अशिया की कीमतें ओपन मार्केट से भी ज्यादा। सब्सिडी की उम्मीद में आने वाले शहरी खाली हाथ लौटने लगे। फैसलाबाद के एक्सपोर्टर्स बिजली की कीमतों में महज 2 माह की हुकूमती सब्सिडी पर नाला। कारोबारी मामलात गैर मुस्तहकम हो रहे हैं। कीमतों में उतार चढ़ाव कारोबार तबाह कर देंगे। एक्सपोर्टर्स ने हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर दिया। सब्सिडी साल तक बढ़ाने का मुतालबा। FBR का टैक्स नेट में इजाफे के लिए इकदाम। गोशवारे जमा न कराने पर कंपनी के खिलाफ कार्रवाई होगी। FBR के पास रजिस्ट्रेशन मंसूख करने का इख्तियार होगा। कारोबार की नौयत तब्दील के लिए जोनल कमिश्नर से इजाजत लेना लाजमी करार। पुराने निकाह रजिस्ट्रार खत्म, नई शराइत भी लागू। कम अज कम तालीम FA, उम्र 35 बरस मुकर्रर। लोकल गवर्नमेंट की हर साल लाइसेंस तजदीद की शर्त। मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस के तहत हुक्मनामा जारी। फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तानी निजात बरतानवी मेंबर पार्लियामेंट फैसल रशीद का एक और एजाज। दौलत मुश्तरका एंटरप्रेन्योर क्लब के इंटरनेशनल ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट सदर मुकर्रर। पाकिस्तान को बरतानिया के साथ तजारत बढ़ाने के लिए सेक्टर्स सतह पर काम करने का मशवरा दिया।
سابق چیف انجینئر آپریشنز پیسکو عمر لودھی کے خلاف تحقیقات کے لیے 3 رکنی انکوائری کمیٹی قائم۔ کمیٹی 15 روز میں رپورٹ پیش کرے گی۔ عمر لودھی پر جعل سازی سے بیٹے کی ملازمت کرانے اور چنیوٹ کے ایک ایس ٹی او اور ایکسین کے خلاف کارروائی نہ کرنے کا الزام ہے، جبکہ آئسکو کے چیف انجینئر ارشد منیر کا پیسکو میں تبادلہ۔ وزارت توانائی پاور ڈویژن نے قائم مقام چیف ایگزیکٹو آفیسر پیسکو تعینات کر دیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ ختم نبوت کی مناسبت سے جامعہ عائشہ صدیقہ غلام محمد آباد میں تقریب۔ مرکزی رہنما عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت علامہ سید خبیب احمد شاہ کا خصوصی بیان۔ جمعیت علماء اسلام کے ناظم عمومی مولانا فضل الرحمان سمیت دیگر شریک ہوئے۔ وفاقی وزیر مذہبی امور و بین المذاہب ہم آہنگی پیر نور الحق قادری کا غلام محمد آباد گول مسجد کا دورہ۔ پیر نور الحق قادری کہتے ہیں کہ گول مسجد کی خوبصورت لائبریری دیکھ کر خوشی ہوئی۔ امن و امان کی صورتحال میں علماء اکرام نے ہمیشہ اہم کردار ادا کیا۔ ڈکیتی کے ملزم کا ریکارڈ عدالت میں پیش نہ کرنے کا معاملہ، سابق ایس ایچ او ساندلبار محمد اشتیاق اور تفتیشی محمد علی پر مقدمہ درج۔ اعلیٰ افسران نے ریکارڈ پر وقت پیش نہ کرنے پر تحقیقات شروع کرا دی۔ فیصل آباد میں ایف آئی اے کی جھنگ روڈ پر کارروائی، لیڈی کانسٹیبل کو ہراساں کرنے والا ملزم گرفتار۔ لیڈی کانسٹیبل کے مطابق ملزم عدنان تصاویر سوشل میڈیا پر ڈالنے کی دھمکی دیتا تھا۔ ڈی پی او جھنگ کا اضافی چارج ایس پی انویسٹیگیشن مزمل حسین کو تفویض۔ ایس ایس پی کاشف اسلم کو ایس ایس پی آپریشنز کا عارضی چارج سونپ دیا گیا۔ آر پی او فیصل آباد رفت مختار کے نوٹیفیکیشن پر افسران نے چارج سنبھال لیا۔ نو تعینات چیف ٹریفک آفیسر فیصل آباد حسن افضل نے چارج سنبھال لیا۔ دفتر پہنچنے پر اسٹاف ممبران نے پرتپاک استقبال کیا۔ سی ٹی او ٹریفک مسائل حل کرنے کے لیے پرعزم۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے پروفیسر ڈاکٹر آصف تنویر نے بطور پرو وائس چانسلر چارج سنبھال لیا۔ ڈاکٹر آصف تنویر 3 سال کے لیے پرو وائس چانسلر تعینات رہیں گے۔ فیصل آباد میں سٹی گورنمنٹ کی ڈسپنسریاں مسیحا کے منتظر۔ شہر کے وسط میں واقع اشرف آباد کی ڈسپنسری میں ڈاکٹر موجود نہیں، علاج کی غرض سے آئے مریض واپس لوٹنے پر مجبور۔ عمارت جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سیم زدہ ہونے کے باعث گرنے کا خطرہ۔ ٹوبہ میں پاکستان میڈیکل لیبارٹری ایسوسی ایشن کی جانب سے اجلاس۔ چیئرمین پاکستان لیبارٹری ایسوسی ایشن بشارت رسول گجر کی خصوصی شرکت۔ شرکا کا حکومت سے الائیڈ ہیلتھ کونسل قائم کرنے کا مطالبہ۔ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج میں ایڈمیشن ٹیسٹ 18 اکتوبر کو ہوگا۔ ایڈمیشن ٹیسٹ کی امتحانی ڈیوٹیوں کے لیے سی ای اوز ایجوکیشن سے اساتذہ کی فہرست طلب۔ میڈیکل انٹری ٹیسٹ میں صرف آرٹس مضامین کے اساتذہ کی بطور نگران ڈیوٹی لگائی جائے گی۔ فیصل آباد میں حکومت کی جانب سے وسیلہ تعلیم پروگرام کا آغاز کرنے کی تیاری مکمل۔ ورکشاپ میں افسران کو پروگرام بارے مکمل بریفنگ دی گئی۔ مستحق طلبہ کو تعلیم جاری رکھنے کے لیے بھرپور تعاون فراہم کیا جائے گا۔ اسسٹنٹ کمشنر تاندے والا اسامہ شارون نیازی کا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا دورہ، مختلف شعبوں کا معائنہ کر کے علاج معالجے کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر صدر عمر مقبول کا جنرل بس اسٹینڈ میں قائم پناہ گاہ کا دورہ، کھانے کے معیار اور دیگر سہولیات کے بارے دریافت کیا۔ جی ایس او سرکل ہائیڈرو الیکٹرک ورکر یونین کے الیکشن پھول گروپ پینل نے جیت لیے۔ چاند گروپ کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ پھول گروپ کے زونل چیئرمین ثناء اللہ خان نے 44 ووٹوں سے کامیابی حاصل کی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت ٹوبہ میاں نثار احمد کی ریٹائرمنٹ تقریب، 35 سالہ کامیاب سروس مکمل کرنے کے بعد ملازمین کی مبارکباد۔ جھنگ میں سرکاری سطح پر کھیلوں کی سرگرمیاں شروع کرنے کا فیصلہ، آغاز قومی ہاکی کھیل سے کیا جائے گا۔ صوبائی وزیر کھیل رواں ماہ کے آخر میں سیٹلائٹ ٹاؤن ہاکی اسٹیڈیم اور داؤد شاہ کرکٹ اسٹیڈیم کا افتتاح کریں گے۔
اور فیصلہ منروا تھیٹر کو کھولنے کی اجازت مل گئی، فنکار ریہرسل کے لیے تیار، شہریوں سے SOPs پر عمل درآمد کرانے کی تیاری بھی کر لی گئی۔